अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से हैं और भरपूर लाइफ अपने बच्चों और अपनी फैमिली के साथ गुजार रहे हैं और मेरी ढेरों दुआएं आप लोगों के साथ हैं। आज हम हज के मुतालिक भी कुछ चीज़ें आपसे शेयर करेंगे, लिहाजा यूँ समझे कि हम आज से हज वाले टॉपिक पर भी अपनी पोस्टें आपसे शेयर किया करेंगे, क्योंकि मुझे लगता है कि हम एक ही टॉपिक पर मुसलसल वो पोस्टें करते हैं तो आप लोग बोर हो जाते हो। लिहाजा हम दो या दो से ज़्यादा टॉपिक एक साथ लेकर चलेंगे। ये मेरी सोच है, हो सकता है कि आप बोर ना होते हो। लिहाजा आज हमारे टॉपिक जो है उसका नाम, जो टाइटल नेम है वो है अल किताब का हज और आए बाएं शाएं। दोबारा टाइटल नेम मैं रिपीट कर देता हूँ, अल किताब का हज और आए बाएं शाएं। दोस्तों, हम इस टॉपिक की जानब बढ़ने से पहले आपको बताते चलें कि हज के मानी कुछ स्कॉलर्स ने हुज्जत किए हैं, जबकि सूरह अल बकरा की आया नंबर 150 में हुज्जतुन के मानी कोई दलील किए गए हैं, जबकि सूरह 42 की आया नंबर 15 में हुज्जता झगड़ा इन लोगों ने मानी किए हैं। लेकिन इन स्कॉलर्स की लाइलमी देखें कि हज्जा हो या हिज्जा हो या फिर हुज्जा हो, इस पर लफ्ज़ हुज्जतुन और हुज्जता को नहायत चालाकी से बिठा दिया जाता है, जबकि ये लोग हुज्जतुन और हुज्जता के मानी भी नहीं बताते आम सादालू लोगों को और उनको वर्गला के रखते हैं। जबकि अल किताब में लफ्ज़ हज सूरा 2 की 196 और सूरा 2 की 158 और सूरा 2 ही की 189 में हे पर ज़बर के साथ है और सूरा 9 की आया नंबर 3 में हे पर ज़बर के साथ है और सूरा 22 की आया नंबर 27 में हज हे पर ज़बर के साथ है। इसी तरह सूरा 2 की आया नंबर 197 में हज हे पर ज़बर के साथ है और सूरा 3 की आया नंबर 197 में हे पर ज़ेर के साथ है, हिज्जुल बैती है। और सूरा 28 की आया नंबर 27 में हिज्जाज आया है। लेकिन जिन स्कॉलर्स ने इसको हुज्जतुन के मानी पहनाए, यकीनन उन्होंने लाइल्मी की वजह से लफ्ज़ हज जो कि हे पर मुख्तलिफ हरकत के साथ है, इसके साथ इंसाफ नहीं किया। और लफ्ज़ हज जिसके आगे गोल वाला ते नहीं है, गोल वाला ते जिसे ताई मरबूता भी कहा जाता है, वो इन्होंने हज के आगे लगाकर लफ्ज़ हज में गोल वाले ते का इजाफा किया और ये साबित कर दिया कि शायद अल्लाह और किताब लिखने वाले ने ये भूल गया था ये हज के आगे गोल वाला ते लगाना, और इन्होंने वो कमी पूरी कर दी। और इन लोगों की लाइल्मी का हाल ये है कि इनको ये तक नहीं पता कि हे पर हरकत बदलने से मानी में फ़र्क आता है। मसलन एक मैं उर्दू ही की मिसाल देता हूँ, फूलना एक लफ्ज़ है जिसका मानी होता है तरक्की, एक होता है फलना, उसका मतलब होता है फल लाना। इसी तरह एक लफ्ज़ है फूल, अगर उसका फे पर पेश हटा के फे के नीचे ज़ेर लगा दिया जाए तो कोई लफ्ज़ ही नहीं रहेगा, फ्यूल बन जाएगा जो कोई लफ्ज़ ही नहीं। लिहाजा हरकत चाहे आम ज़ुबानों में हो या अल किताब की ज़ुबान में हो, वो बदलती हैं तो फिर मानी में भी फ़र्क आता है, बशर्तिया कि बाब अलग हो जाए तो वो एक अलग बात होती है। लिहाजा लेकिन क्या करें, बस एक मानी हुज्जतुन वाला लिया और हर जगह इसको ही मद्देनज़र रख कर तर्जुमा बनाना शुरू कर देते हैं फिर ये वाले स्कॉलर। और जब तर्जुमा किया करते हैं ये लोग रवानी में, तो उसमें लफ्ज़ हज जो कि हे पर मुख्तलिफ हरकत के साथ है, इसका तर्जुमा नहीं करते और तर्जुमा में हज ही लिख दिया जाता है। यानी यहाँ भी लोगों से हक बात छुपाने के लिए मुकम्मल तैयारी कर ली होती है इन लोगों ने। इसकी वजह यह है कि लोगों के जहनों में पहले ही मरवजा हज का कॉन्सेप्ट बना हुआ है, बस हज को हज लिख दिया जाता है ताकि अपना काम भी हो जाए और लोग भी खुश रहें। यानी अगर मैं इसको कहूँ तो धोखा ही कहूँगा जो इन्होंने अपने साथ और लोगों के साथ भी किया हुआ है। ये तो एक ग्रुप का हाल में बयान कर रहा हूँ। मैं आपसे इसी तरह का एक और ग्रुप है जो हज को सालाना मीटिंग कहता है, ये भी कुरानिस्टों का ग्रुप है और जिसका जिक्र मैंने पहले किया वो भी कुरानिस्टों का ही ग्रुप है। लेकिन इन ग्रुप से मजहबी जो सरप्रस्त हैं जिन्होंने तराजम किया वो लाख दर्जे बेहतर हैं।
क्योंकि वो बेचारे जितना उनको पता है वो इसके मानी उतने लिख देते हैं, जो उनको पता नहीं लिखते। लेकिन ये वाले स्कॉलर जो जानते बूझते हुए भी मानी का अगर पता है, पहली बात तो जो लोग हुज्जत मानी हज के करते हैं उनको मानी का ही नहीं पता है। दूसरा, जो सालाना मीटिंग करते हैं उनको भी नहीं पता है। चलो कर लिए हैं तो कम से कम जब रवानी से तर्जुमा करते हैं वहाँ वो अपने वाला तर्जुमा तो लगाएं। क्यों लोगों से बात छुपाते हैं? और मतलब इतने लंबे लंबे चौड़े चौड़े फिर फर्रे लिखते हैं, कोई लफ्ज़ वहाँ से उठाया कोई वहाँ से उठाया। यकीन करें, कोई लफ्ज़ वहाँ से उठा के दूसरी आयत में जोड़ा, वहाँ से उठा के दूसरी में जोड़ा। इस तरह तो ये जो वो निकाह वाली है ना, मरवजा तर्जुमा के माओ से निकाह हराम करती है, वो भी किसी दिन हलाल कर लेंगे। लिहाजा जो कहते हैं कि हज एक सालाना इज्तिमा है जिसमें मसाइल का हल निकालना है, इनको बताता चलूँ कि सालाना इज्तिमा को अरबी में अल इज्तिमा सानवियु कहा जाता है, हज नहीं कहा जाता। आपको बताता चलूँ कि इन लोगों की अपनी कोई तहकीक नहीं, सुनी सुनाई पर चल रहे होते हैं। अगर इनका ये नज़रिया मान लिया जाए तो रायवंड वाले सालाना इज्तिमा और अक़वाम मुत्तहिदा की इजलास को और जो भी सालाना इज्तिमा होते हैं उन सब को हज माना जाएगा। बल्कि यूँ समझे कि अक़वाम मुत्तहिदा के दफ्तर और रायवंड मरकज़ को और जहाँ भी साल बाद एक इज्तिमा होता है उसको काबा बना रहे होते हैं ये लोग। जबकि सऊदीया से ज़्यादा मसाइल का हल वहाँ निकाला जा रहा है अक़वाम मुत्तहिदा में और रायवंड वाले सालाना इज्तिमाओं में। जबकि हज को सालाना मीटिंग कहने वाले अफराद ने सबसे ज़्यादा कुरानी तालीमात को नुकसान पहुँचाया और उन लोगों ने भी सबसे ज़्यादा नुकसान पहुँचाया जो हज को हुज्जत बना रहे हो, हुज्जत बना के पेश कर रहे होते। जबकि हुज्जत जो है वो अल किताब का एक अलग लफ्ज़ है और उसके मानी भी अलग हैं। और ये नज़रिया भी किसी का दिया हुआ है कि सालाना मीटिंग है, जो चोरी करके इन्होंने अपना बना लिया हुआ है। जबकि कुरान लुगत नहीं लिसान है। यूँ समझे कि लिसान को लुगत से समझना इसको आधा अधूरा समझने के मतरादफ है। मैं पंजाबी ज़ुबान का, मैं पंजाबी लिसान का बुल्ले शाह साहब का एक शेर आपसे शेयर कर रहा हूँ, गौर करें। बुल्ले शाह साहब ने कहा है, मुख देखना तेरा हज साडा, तेरी दीद नमाज साडी। अब देखें, जो लोग हज को सालाना मीटिंग समझते हैं इनको बताता चलूँ कि इनके भोंडे नज़रिए के तहत बुल्ले शाह के इस शेर की तशरीह कुछ यूँ होगी, मुख देखना तेरा हज साडा, यानी तेरा चेहरा देखना साडी सालाना मीटिंग है जिसमें मसाइल का हल निकालना है, ये तशरीह होगी। जबकि अल किताब ये भूंडी बातें जो सालाना मीटिंग वगैरह है इनसे बिल्कुल खाली है। दूसरा जो बुल्ले शाह ने लिखा है, तेरी दीद नमाज साडी, यहाँ बुल्ले शाह साहब ने इनकी नमाज जो है उसकी भी छुट्टी करवा दी है। लिहाजा मज़ीद आपसे ये शेयर करता चलूँ कि एक दिन मेरी नज़र से एक तहरीर गुजरी, इसमें लिखा था कि हज एक सालाना मीटिंग है जिसमें लोगों के मसाइल का हल निकाला जाएगा। जबकि हज के मानी ये हैं ही नहीं सालाना मीटिंग वाले। और वैसे भी सालाना मीटिंग को अरबी में जैसे मैं पहले बता चुका हूँ कि अल इज्तिमा सानवियु कहा जाता है। जबकि हज के लफ्ज़ के ये मानी पता नहीं इन लोगों ने कहाँ से लिए हैं। जबकि अगर ऐसा है तो रायवंड का इज्तिमा, जैसा कि मैं पहले शेयर कर चुका हूँ, रायवंड का इज्तिमा जो कि साल बाद होता है वो भी हज हुआ और अक़वाम मुत्तहिदा का अजलास भी हज हुआ। पाकिस्तान में जो साल बाद एक बड़ा इवेंट होता है वो भी हज हुआ और बाकी दुनिया में जो साल बाद इवेंट्स हो रहे हैं सालाना वो भी हज हुए। और बाकी ये लोग जो हैं वो कहते हैं कि साल में जो छोटी छोटी मीटिंगें होती हैं वो उम्रा है। इन लोगों के बाकौल वो उम्रा है। इन लोगों के बकौल इनमें जानवरों को खाने के लिए हलाल करना है। इन लोगों के लिए जो मसाइल का हल निकालने के लिए जमा हुए हों और इस सिलसिले में ये लोग सूरह हज की आयत नंबर 28 मरवजा तर्जुमा के साथ भी अपनी तहरीरों में लगाते हैं। जैसा कि मैं उसका आखिरी वाला हिस्सा आपसे शेयर भी कर लेता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह नरमी करने वाले, मेहरबानी करने वाले की शनाख्त या पहचान के साथ। फ़ाकुलू मिन्हा वातइमुल बाइसल फ़कीर, बस तुम इन जानवरों में से खाओ और बदहाल मोहताजों को भी गोश्त खिलाओ। अब देखें, मरवजा हज में कोई बदहाल हज करने जाता ही नहीं है, ना कोई भूखा नंगा वहाँ जाता है और ना ही इस आयत में जानवरों की बात हो रही है।
इस पर हम ये वाली सूरह हज की जितनी भी आयतें उन पर 10 हमारे टाइम लाइन पर यूट्यूब के मौजूद हैं, वो आप सुन सकते हैं कि इनमें क्या है। जबकि मरवजा तर्जुमा के तहत ही जुमले में लिखा है कि वो गोश्त मोहताजों बदहालों को भी खिलाना है, यानी मसाइल हल करने वाले भूखे नंगे हैं, इनके लिए जानवर भी दूसरे लोग लेकर जा रहे हैं। अब भूखे नंगे जमा होकर क्या हल निकालेंगे भला दुनिया के मसाइल का। मज़ीद हम देखते हैं तो ये लोग अपनी तहरीरों में सूरह हज ही की आयत नंबर 36 का एक हिस्सा लगाते हैं, वो भी मैं आपसे शेयर कर देता हूँ। इसमें है फ़कुलू मिन्हा व अतिमुल कानिअ वल मुअतर। इसका मरवजा तर्जुमा कुछ यूं है कि बस तुम खाओ और ना मांगने वालों और मांगने वालों को भी खिलाओ। अब आप देखें कि जो सवाल करने वाले यानी मांगते हैं, और वो जो मांगते तो हैं मगर मांग नहीं रहे, इनको भी खिलाओ। यानी जो मसाइल का हल निकालने वाले जमा हुए हैं वो मांगते हैं। इनमें से कुछ शर्म के मारे गोश्त मांग नहीं रहे और कुछ जिनको शर्म नहीं वो गोश्त मांग रहे हैं। जबकि एक तरफ ये लोग कहते हैं कि सालाना इज्तिमा लोगों के मसाइल हल करने के लिए। सवाल ये है कि जो खुद भूखे नंगे, जो खुद मोहताज हैं, यानी अलबाइस अलफ़कीर और अलकानिअ वल मुअतर हैं, यानी इनके तर्जुमे के तहत भूखे नंगे मंगते वगैरह को गोश्त खिलाना है। अगर इनकी इस बात को मान लिया जाए तो यहाँ पर कुछ पॉइंट है वो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। नंबर 1 पर है भूखे नंगे भी इस इज्तिमा में दुनिया के मसाइल हल करने वहाँ पहुँचे हुए हैं, क्योंकि ये कहते हैं कि मसाइल का हल है जी, सालाना मीटिंग है हज। तो पहला ही पॉइंट ये सामने आता है कि भूखे नंगे भी इस इज्तिमा में दुनिया के लोगों के मसाइल हल करने वहाँ सालाना मीटिंग जिसको हज कहते हैं उसमें पहुँचे हुए हैं। पॉइंट नंबर 2 है भूखे नंगे जो अपनी रोटी का ही बंदोबस्त नहीं कर सकते, वो दुनिया के मसाइल के हल के लिए सालाना मीटिंग यानी हज लगा कर बैठे हैं। जो वहाँ आकर मसाइल हल करें ना करें, लेकिन गोश्त की भीख ये मसाइल हल करने वाले ज़रूर मांग रहे हैं। इस मीटिंग का नाम तो सालाना मीटिंग नहीं होना चाहिए, बल्कि सालाना मंगता कॉन्फ्रेंस होना चाहिए। भूखे नंगे जो अपने मसाइल हल ना कर सके ये खुशहाल हो भूखे नंगे जो अपने मसाइल हल ना कर सकें कि खुशहाल हो जाएं, इनसे ये कुरानिस्ट जो है सालाना मीटिंग जो हज को कह रहे हैं, ये कुरानिस्ट आलमी मसाइल हल कराने के चक्कर में, अंदाज़ा लगाएं आप। जबकि भूखे नंगे की अपने घर मोहल्ले और ज़माने में कोई नहीं सुनता और ना इनको कोई वैल्यू देता है, बल्कि घर वाले भी ऐसे अफराद पर खूब तपे हुए होते हैं। लेकिन ये कुरानिस्ट मंगतों, भूखे नंगों, गोश्त मांगने वालों से पूरी दुनिया के मसाइल हल कराने के लिए शोर शराबा कर रहे हैं और कह रहे हैं हज एक सालाना मीटिंग है और जो भूखे नंगे वहाँ गोश्त मांगेंगे वहाँ जाके। जबकि ज़माना शाहिद है मरवजा हज में भूखा नंगा जाता ही नहीं, और हमेशा सऊदीया वाले घर का दरवाज़ा शहबाज शरीफ और इमरान नियाजी और आसफ जरदारी जैसे के लिए खुला है, कभी किसी गरीब के लिए नहीं खुला। गोया अल्लाह भी इनके जैसे लोगों का सरपरस्त है जो इनके गुनाह बख्श देता है और इनके तराजम के तहत तो हज साब इस्तात करेंगे, चाहे वो डाके मार कर ही करें या दुनिया को लूट कर ही करें या नाप तोल में कमी करके करें, चाहे लोगों के प्रॉपर्टीज़ पर नाजायज़ कब्ज़े करके हथिया के करें, लेकिन करेंगे वो ही साहब इस्तात, यानी सिर्फ मालदार आदमी। ये इन जो है ये दोनों कैटेगरी के कुरानिस्ट, ये इनका जो क्लेम है। जबकि इसके बरक्स हम देखते हैं तो अल किताब जिसमें अल्लाह के दलाए आर्ग्यूमेंट है, उसमें तो कोई गरीब भी जा सकता है, कोई भी जाके उस पर अबूर हासिल करे और आर्ग्यूमेंट दे दे। मज़ीद हम आगे बढ़ते हैं तो अगर इतने दिन ये मांगते दुनिया के मसाइल हल करने के लिए गोश्त मांगने वाले मांगते वहाँ रहेंगे, लगातार गोश्त खा कर तो इनको पेट में ही खराबी के मसाइल हो जाएंगे। तो मंगतों को जो दुनिया के मसाइल हल करने निकले हैं, इनके पास तो दवाई लेने के पैसे ही नहीं होंगे। तो ये भूखे नंगे जो मसाइल हल करने ये कुरानिस्टों ने निकलवाए हैं वहाँ मरमराए जाएंगे, इनका तो जब ही निकल जाएगा, क्योंकि इनके पास दवाई लेने के पैसे नहीं होंगे। क्योंकि जो गोश्त मांग कर खा रहे हैं वो अपनी दवाई लेने के उनके पास पैसे कहाँ से होंगे आज के दौर में। लिहाजा
کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو لوگ ایسی باتیں یا لٹریچر شیئر کرتے پھر رہے ہیں، ان کا اپنا نہ تو قرآن پر تدبر ہے اور نہ ہی انہوں نے قرآن کو باریک بینی سے پڑھا ہے، بلکہ یہ کسی کے چھوڑے ہوئے شوشے کو مزید مسالہ لگا کر پروموٹ کرتے ہیں۔ جبکہ سورہ حج کی ان آیات میں اللہ نے ذبح کا لفظ استعمال نہیں کیا۔ آخر کیا وجہ ہے جو اللہ نے یہاں ذبح کا لفظ استعمال نہیں کیا، جبکہ تراجم میں ذبح ڈالا ہوا ہے بریکٹس میں، اور بہیمات الانعام پر اللہ کا نام لو، یہ بھی ان آیات سے ثابت نہیں ہے؟ یعنی اللہ اور سابق کتاب ان آیات میں ذبح لکھنا بھول گئے، وہ کمی مترجمین اور قرآنسٹوں نے پوری کر دی، کیونکہ یہ زیادہ علیم ہے اللہ سے، یہ زیادہ علیم ہے۔ مزید ہم دیکھتے ہیں تو البائس الفقیر، بدحال مانگتے، اور القانع والمعتر، مانگنے والے اور ضرورت مند نہ مانگنے والے، یعنی مانگنے والے بدحال اور مانگنے والے جو مانگ نہیں رہے ہیں شرم میں، اور ان میں وہ بھی ہیں جو بے شرم ہو گئے اور مانگ رہے ہیں۔ اب یہ دنیا یہ سالانہ میٹنگ یعنی حج لگا کر دنیا کے مسائل حل کریں گے، جبکہ ایسے لوگوں کے گھر میں کوئی نہیں سن رہا ہوتا ہے۔ میں اینڈ پہ اپنے ان دوستوں کو یہی کہوں گا ان پیراگرافس کو پڑھنے کے بعد کہ وارے میرے عقل مند قرآن نسٹو، شاباش شاباش شاباش۔ مزید ہم آگے بڑھتے ہیں تو میں آپ سے حج کے معنی شیئر کر رہا ہوں، غور کریں۔ حجہ ہے پر زبر کے ساتھ سورہ 2 کی آیا نمبر 196 اور 197 اور 189 اور سورہ 22 کی آیا نمبر 27 اور سورہ 9 کی آیا نمبر 3 اور 2 کی 158 میں، اور حجو سورہ 2 کی 76 میں ہے پر زبر کے ساتھ الکتاب میں موجود ہے، معنی ہے دلیل لانا، ثبوت لانا، آرگیومنٹ لانا سے ریلیٹڈ ہیں اس کے معنی۔ اور پوائنٹ نمبر 2 ہے پر زیر سورہ 3 کی 97 میں حج البیتی موجود ہے، معنی ہے دلیل سے دفاع کرنا، قائل کرنا، مباحثہ کرنا، اس سے ریلیٹڈ وہاں معنی لگیں گے۔ مزید ہم آگے بڑھتے تو ہے پر پیش ہو تو معنی ہے دلیل دینا۔ حج کہتے ہیں دلیل برہان کسی کے سامنے مکمل طور پر رکھ دینا اور معاملے کی مکمل جانکاری دے دینا اور اس کے حقائق جو ہے وہ بتا دینا۔ حج کو انگلش میں آرگیومنٹ کرنا کہا جائے گا۔ آرگیومنٹ کرنا، مکالمہ کرنا، بات چیت کرنا، اور اس سے ریلیٹڈ اس میں معنی آئیں گے دلیل یا ثبوت سے کسی چیز کا دفاع کرنا، دلیل دینا، ثبوت دینا، وغیرہ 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 اس کے معنی ہوں گے۔ ان معنوں کی روشنی میں جہاں بھی اس روٹ سے بننے والی اور ان حرکات والی آیات آئیں گی، آیات کو انہی معنوں میں دیکھا جائے گا جو میں نے آپ سے شیئر کرے ہیں۔ مزید میں دو آیتوں کا ایک کا تو کچھ حصہ آپ سے شیئر کرتا ہوں اور دوسری آیا میں آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ تو سورہ 3 کی 97 ہے، اس میں ہے وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ، اور اللہ کے لیے لوگوں پر خاص منشور یا الکتاب کی دلیل سے دفاع کرنا ہے، یا منشور یا الکتاب کے دلائل دینا ہے، یہ اس کے معنی ہوں گے۔ اب یہ دیکھیں یہ البیت کی دلیل سے دفاع کون کرے گا یا دلائل جو ہے وہ کون دے گا؟ تو آیا کے اگلے حصے میں ہے مَنِ اسْتَطَاعَ اِلَیْہِ سَبِیلًا، جو بھی وہ صلاحیت رکھتا تھا مقصد یا ویژن کی اس خاص منشور یا الکتاب یا آیت میں موجود حکم کی طرف۔ اب آپ دیکھیں کہ یہاں امیر غریب کی بات ہی نہیں ہو رہی، جو بھی صلاحیت رکھتا ہے یا عبور رکھتا ہے کس پر؟ الکتاب کے منشور یا الکتاب پر یا آیتوں میں موجود حکم پر، وہ آرگیومنٹ کرے گا اللہ کے لیے لوگوں پر الکتاب کے آرگیومنٹ ہیں۔ تو لوگوں پر جو آرگیومنٹ اللہ نے دیے ہیں وہ الکتاب میں ہے، اور وہ لوگوں نے اللہ کے لیے کرنے ہیں، تو کون کرے گا؟ تو آیا میں بتایا گیا مَنِ اسْتَطَاعَ اِلَیْہِ سَبِیلًا، جو بھی وہ صلاحیت یا عبور رکھتا تھا مقصد یا ویژن کی اس خاص منشور یا الکتاب یا آیت میں موجود حکم کی طرف۔ اب جو عبور رکھتا ہے مقصد یا ویژن کا
تو مقصد یا ویژن بھی الکتاب سے ہی ملے گا، وہ آرگیومنٹ کرے گا، اس میں امیر غریب کی تو بات ہی نہیں ہو رہی۔ اب غریب اگر بندہ ہے، وہ اگر الکتاب پہ عبور رکھتا ہے، اس میں صلاحیت ابیلٹی ہے کہ وہ آرگیومنٹ اس نے کرنا ہے الکتاب کے، تو وہ الکتاب کو پڑھتا ہے تو آرگیومنٹ کر لے گا، کیونکہ وہ عبور حاصل کر رہا ہے۔ اسی طرح ایک اور آیا ہے سورہ 2 کی آیت نمبر 197، اس میں ہے الحج اشہر معلومات۔ اس آیا میں تمام مذہبی سرپرستوں بشمول ان قرآنسٹوں کے جو مروجہ حج کے معنی نہیں کرتے اور مروجہ حج کو مانتے ہیں، انہوں نے، وہ خاص کر یہ قرآنسٹ نمازی دین فروش ہیں، انہوں نے معلومات کو معلوم بنا دیا، جبکہ معلوم الکتاب کی ایک الگ مینشن ہے جو کہ سورہ 4 کی آیا نمبر 15 میں کتابی معلوم آیا ہوا ہے، سورہ 21 کی آیا نمبر 15 میں بھی قدر معلوم، سورہ 38 کی 15 میں الوقت المعلوم۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری آیتیں ہیں جو میں لگا سکتا ہوں، لیکن فی الحال یہی کافی ہیں۔ ان لوگوں نے معلومات کا الف تے آخری والا کھا لیا اور اس کو معلوم بنا کر ترجمہ میں معلوم لکھ دیا، جبکہ آیت میں لفظ معلومات ہے۔ ہم دیکھتے ہیں اشہر معلومات، یہ مرکب توصیفی ہے، یعنی اشہر میں ہی معلومات ثابت ہیں، اور معلومات اسم مفعول جمع مؤنث ہے، اور اسم مفعول جمع مؤنث اس کو لے کر کسی ہمارے اسکالر نے ترجمہ ہی نہیں کیا ہے۔ جدید جو ابھی والے اسکالر ہیں، کچھ ہو سکتا ہے ان میں سے کئیوں نے کیا ہو، لیکن پرانے جو قرآنسٹ ہیں جو ان چیزوں کے قائل ہیں، انہوں نے تو نہیں کیا۔ میں نے تقریباً سب کے تراجم پڑھے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مروجہ عقائد جو انہوں نے بنا رکھے ہیں، جس کے نیچے انہوں نے آیت کو دبا دیا ہے۔ معلومات کے معنی اگر میں آپ سے شیئر کروں تو دیا گیا ڈیٹا، اور اللہ کی طرف سے دیا گیا ڈیٹا الکتاب میں ہے، اردو میں اس کو دیے گئے حقائق و شماریات کہا جائے گا، معلومات کو۔ مثلا آپ کوئی بھی چیز پروڈکٹ خریدتے ہیں، مثلا میڈیسن کا کوئی سیرپ خریدتے ہیں تو اس پہ لکھا ہوتا ہے معلومات، یعنی جو اس میں پروڈکٹ ہے، جو سیرپ ہے، اس میں حقائق و شماریات کیا ہے۔ اسی طرح آپ کسی ادارے میں جاتے ہیں تو وہاں بھی لکھا ہوتا ہے کہ ادارہ حاضہ کی معلومات، ادارہ حاضہ کا ڈیٹا۔ تو کیا ہوتا ہے، حقائق و شماریات ہوتے ہیں، اس میں تمام کے تمام حقائق بطور سکوں کے لکھے ہوئے ہوتے ہیں، اور بہت کچھ ہوتا ہے۔ جبکہ آیت کا کنٹینٹ میں آپ سے شیئر کروں تو کچھ یوں ہے، وہ ترجمہ بھی میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں۔ الحج اشہر معلومات، خاص آرگیومنٹ لانے کی ایڈورٹائزمنٹ دیا گیا ڈیٹا ہے۔ اگر ہم اردو میں ایڈورٹائزمنٹ کا معنی کریں اور اس کا ڈیٹا کا معنی جو اردو میں کریں تو ترجمہ کچھ یوں ہوگا، خاص آرگیومنٹ لانے کے تشہیری حقائق و شماریات دیے گئے ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ خاص آرگیومنٹ لانے کے تشہیری حقائق و شماریات جو الکتاب میں دیے گئے ہیں، یہ لانے ہیں ہم نے۔ اگر ہم کسی سے آرگیومنٹ کرتے ہیں تو ہم نے الکتاب سے یہ لانے ہیں حقائق و شماریات جو خالق نے دیے ہیں۔ ہمارے یہاں کیا کیا جاتا ہے، وہ بھاگ کھڑے ہوتے ہیں اور اس طرف جہاں یہ جایا جاتا ہے، اور وہاں جانے والوں کو یقین کرے آرگیومنٹ کے معنی نہیں پتہ ہوں گے کہ کیا ہے۔ آرگیومنٹ دینا تو دور کی بات ہے، پتہ ہی نہیں ہوگا، اور آرگیومنٹ وہ دیتے بھی نہیں ہیں۔ اور وہاں جو حافظ صاحب کھڑے ہوتے ہیں، وہ غیر اللہ کی کتابوں سے جو وہ دے رہے ہوتے ہیں، دھو لگے ہوتے ہیں اور یہ سن رہے ہوتے ہیں، جبکہ یہاں جو لکھا ہے وہ یہ لکھا ہے کہ خاص آرگیومنٹ لانے کے تشہیری حقائق و شماریات دیے گئے ہیں۔ جو تشہیری حقائق و شماریات وہ الکتاب میں ہیں۔ لہٰذا اب آیت کے اگلا حصہ جو اس میں آرگیومنٹ کرنے کا طریقہ سکھایا جا رہا ہے کہ وہ کیسے کرنے ہیں، تو یوں کہا گیا ہے فمن فرد فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج، پھر جو اس نے ذمہ داری اٹھائی اس تشہیری دیے گئے حقائق و شماریات میں خاص آرگیومنٹ دینے کی، بس اس نے غلط بیانی نہ کی اور نہ عہد شکنی کی اور نہ اس نے جھگڑا کیا آرگیومنٹ دینے میں۔ اب آپ دیکھ لیں کہ یہ طریقہ سکھایا جا رہا ہے کہ آرگیومنٹ کیسے دینے ہیں۔ آرگیومنٹ جب دینے ہیں تو اس میں تشہیری حقائق و شماریات کی ذمہ داری تو اٹھا چکا ہوتا ہے، تو اس میں جو دیے گئے حقائق و شماریات ہیں، آرگیومنٹ دیتے وقت غلط بیانی نہیں کرنی ان میں، اور نہ
عہد جو دیا گیا ہے اس عہد کی عہد شکنی کرنی ہے، اور نہ جب آرگیومنٹ دے رہے ہو جھگڑا کرنا ہے، جھگڑا بھی نہیں کرنا، پیار سے دینے ہیں، جیسے وہ موسیٰ سے کہا جا رہا ہے کہ فرعون سے نرمی سے بات کرنا، تو جھگڑا تو کرنا ہی نہیں ہے آرگیومنٹ دینے میں، لہٰذا یہ طریقہ سکھایا گیا ہے۔ ہم آیا کے اگلے حصے کی جانب بڑھتے ہیں تو وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ يَعْلَمْهُ اللَّهُ، اور جو کوئی تم بہتر طریقے سے کام کرتے ہو تو اللہ اس کام کو جانتا ہے۔ اب دیکھیں بہترین کام جو ہے وہ بہترین فرمان کی وجہ سے ہی ہوتا ہے۔ ظاہر ہے اگر آپ کو بہتر کوئی حکم دیتا تو آپ بہترین کام کرو گے، اگر کوئی شیطانی حکم دیتا آپ شیطانی کام کرو گے تو شیطانی ہوگا۔ لہٰذا یہاں جو بات ہو رہی بہترین کام بہترین فرمان کی وجہ سے، تو آیا کہ اگلے حصے میں کہا گیا ہے وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَىٰ، اور تم دستاویز پیش کرو، پس حقیقتاً بہترین دستاویز پیش کرنا ہی راست بازی ہے۔ اب مزید ہم آیا کے آخری حصے کی جانب بڑھتے ہیں تو وَاتَّقُونِ یا اولی الالباب، اور تم مجھے سے جڑو یا تم میرا بھروسہ رکھو اے اہل دانش۔ اب دیکھیں یہاں میں نے تقوی اور وَاتَّقُونِ کے معنی الگ الگ کیے، کیوں کیے ہیں؟ اس کا ریزن یہ ہے کہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ تقوی اور وَاتَّقُونِ دونوں الگ ہیں، ان میں تقوی کا مواخذ تقوی ہی ہے، اور اس مواخذ سے یہ الکتاب میں 12 مرتبہ استعمال ہوا ہے، اور وَاتَّقُونِ الگ ہے، اس کا مواخذ بھی الگ ہے۔ وَاتَّقُونِ کا مواخذ اتقا ہے، اور اس مواخذ سے یہ الکتاب میں 158 بار الکتاب میں استعمال ہوا ہے۔ ویسے بھی ہم دیکھتے ہیں تو تقوی کے واو پر کھڑا زبر ہے، اور وَاتَّقُونِ کے واو پر جزم کے ساتھ وہ ساکن ہے، لہٰذا معنی اسی وجہ سے الگ الگ ہے، الگ لفظ ہیں، معنی الگ ہیں، ان کی حرکات بھی الگ ہیں۔ ہاں ان کا روٹ ہے ایک ہے، لیکن روٹ میں جا کے جب مواخذ بدلتا ہے تو معنی بھی بدل جاتے ہیں، اسی وجہ سے یہ جو اس پہ زیر زبر لگے ان میں فرق آیا ہے۔ لہٰذا یہ ہمارا آج کا درس تھا۔ اس میں جو ہمارے ہاں اب دیکھیے خلاصہ اگر میں آپ سے شیئر کروں تو ہمارے ہاں باغ کھڑے ہوتے ہیں وہاں سعودیہ کی جانب، جبکہ یہاں سیدھا سیدھا کہا گیا ہے کہ الحج اشہر معلومات، خاص آرگیومنٹ لانے کے تشریحی حقائق و شماریت دیے گئے، تو تشریحی حقائق و شماریت الکتاب میں ہے، یہاں سے آرگیومنٹ لانے ہیں، جبکہ وہاں جانے والے کسی کے پاس آرگیومنٹ ہی نہیں ہوتے ہیں، کسی کے پاس نہیں ہوتے، نہ میں نے کسی کو وہاں آرگیومنٹ لوگوں کو کرتے ہوئے دیکھا ہے، جبکہ الکتاب کے آرگیومنٹ اس کے اندر جو خالق نے دیے موجود ہیں، وہاں سے ہم نے آرگیومنٹ لانے ہیں، اور وہی دیا گیا ڈیٹا ہے ہمارے لیے، تشہیری ڈیٹا وہی ہے، ہم الکتاب ہی کی تو تشہیر کرتے ہیں جو اس میں دیا گیا ڈیٹا ہے، اور کس کی کرتے ہیں۔ لہٰذا یہ ہمارا آج کا درس تھا۔ وہ دوست جنہوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو وہ چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں، کوئی زور زبردستی نہیں ہے اگر راضی ہیں تو، کیونکہ ہمارے درس تو بہت سخت ہوتے ہیں، کوئی ان کو پچا پاتا ہے، لہٰذا جو پچا پائے وہ لازمی اس کو کر سکتا ہے، جو نہیں پچا پاتا تو جو موجود ہے ہماری لسٹ میں وہ بھی چھوڑ کے جا سکتا ہے۔ لہٰذا اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔